चलो बच्चों एक दफ़ा लेक्चर रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। वी आर गोइंग टू स्टडी एंटी साइकोटिक्स, इंट्रोडक्शन ले लिया था साइकोसिस का, शिज़ोफ्रेनिया को डिस्कस कर लिया था, फर्स्ट लाइन ड्रग्स के नाम भी डिस्कस कर लिए थे जब डिफरेंसेस डिस्कस किए थे, ठीक है। पॉजिटिव सिम्टम्स को डिस्कस किया था, नेगेटिव सिम्टम्स को डिस्कस किया था। पॉजिटिव सिम्टम्स की ड्रग्स देखी थी, नेगेटिव सिम्टम्स की ड्रग देखी थी। अच्छा, अब जस्ट ओवरव्यू लेते हैं दोबारा से कि वी आर गोइंग टू स्टडी एंटी साइकोटिक्स। एंटी साइकोटिक्स आर कैटेगराइज्ड इनटू फर्स्ट जनरेशन एंटी साइकोटिक्स एंड सेकंड जनरेशन एंटी साइकोटिक्स. First generation antipsychotics are further divided into low potency drugs and the high potency drugs. There are two low potency drugs. First one is thioridazine and the chlorpromazine. उसके बाद जी मैंने आपको बताया लो और हाई पोटेंसी को तो डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन जब आप कैटजन की बुक खोलोगे आपको एक मीडियम पोटेंसी की भी ड्रग भी मिलेगी, दैट इज परफेनाजिन. अच्छा जी, आपने लिपिनकॉट से ड्रग्स के जब नाम देखोगे सिंपली ड्रग्स के नाम लिखे हैं. कैटजन आपने खोली, कैटजन में आपने देखा जी ड्रग्स के नाम तो लिखे हैं, बट आगे ये भी मेंशन है कि दिस पर्टिकुलर ड्रग इज विच टाइप ऑफ डेरिवेटिव. ठीक है, आपने जब जो कैटजन खोली उसके अंदर मिला कि आपको जो मोस्टली लो पोटेंसी की ड्रग्स, फर्स्ट जनरेशन लो पोटेंसी की जो ड्रग्स हैं, दीज आर मोस्टली फिनोथायाजीन डेरिवेटिव्स. क्लियर, ऐसे आपको मिल गया जी. आप फर्दर डिटेल में जाते गए, हर ड्रग के आगे जी उसने फर्दर सब डिवाइड कर दिया कि इन एक्चुअल वो कौन सा टाइप ऑफ डेरिवेटिव है. ठीक है, ओके. जब आपने देखा थायोरिडाजिन लिखा दैट इज पाइपरीडीन डेरिवेटिव, क्लोरप्रोमाजीन दैट इज एलिफेटिक डेरिवेटिव. भाई आपके पास जो लो पोटेंसी की ड्रग्स हैं इसके बारे में मेंशन है कि आप इसको यू विल यूज़ इट लेस. ओवरऑल जब हम लोग अपने लिपिनकॉट के बुक को खोलें जिसके अंदर मेंशन है कि एंटीसाइकोटिक ड्रग्स फर्स्ट और सेकंड जनरेशन की हैं, तो फर्स्ट जनरेशन के बारे में मेंशन है कि आप इसको कन्वेंशनल ड्रग्स भी कहते हैं, टिपिकल ड्रग्स भी कहते हैं और ट्रेडिशनल ड्रग्स भी कहते हैं. और इन ड्रग्स को आपने कैटेगराइज कर दिया लो और हाई पोटेंसी के अंदर. ठीक है, ओवरऑल देख लो आपके पास जो फर्स्ट जनरेशन की ड्रग्स हैं इनके जो मेजर साइड इफ़ेक्ट्स आपके पास हैं, आप कह लो ADRs आपके पास आते हैं. फर्स्ट वन इज़ के दिस इज़ मोर सेडेटिव, दिस विल कॉज द वेट गेन, एंड थर्डली इट विल रिजल्ट इन EPS. अब अक्सर CNS खोलोगे ना तो EPS का नाम आ जाएगा. व्हाट इज EPS? दिस इज एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम्स. अब जी एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम्स क्या हैं? दीज आर मूवमेंट डिसऑर्डर्स. ठीक है, अब जब आप लिटरेचर खोलो या आपके इवन कैटजन की बुक के अंदर भी है कि मूवमेंट डिसऑर्डर जिसे हम EPS कहते हैं, ये आता क्यों है? ये तब आता है जब आपके ब्रेन के डोपामीन रिसेप्टर्स की 80% ऑक्यूपेंसी हो जाती है. आपके ब्रेन के अंदर डोपामीन रिसेप्टर्स जो कि स्ट्राइएटल डोपामीन रिसेप्टर्स हैं, अगर वो रिसेप्टर्स 80% बाउंडेड हो जाएंगे ड्रग के साथ तो दिस विल रिजल्ट इन एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम्स. दीज आर दी मूवमेंट डिसऑर्डर जिसको हम EPS भी कहते हैं. अब EPS को कंट्रोल करने के लिए मेरे पास एक हल क्या है कि जी मैं अपने रिसेप्टर्स को 80% ऑक्यूपाई ना करूं. ठीक है, तो भी हम लोग जब अपने पेशेंट को ड्रग देते हैं या ड्रग्स को डिज़ाइन करते हैं तो आपका जो टारगेट है कि आपने स्ट्राइएटल डोपामीन रिसेप्टर्स को कितना ऑक्यूपाई करना है, दैट मस्ट बी एट लीस्ट 60% होने चाहिए. जब आपके 80% ऑक्यूपेंसी होगी, ठीक है, 60% ऑक्यूपेंसी होगी तो आपके पास इफेक्ट्स आएंगे, आप अपने पेशेंट को डिजीज़ कंडीशन को मैनेज कर सकेंगे. लेकिन अगर ये ऑक्यूपेंसी आपकी चली जाती है 80% पे तो तब कौन सा साइड इफेक्ट्स आपके पास आना शुरू हो जाएंगे? EPS. ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक? अच्छा, ये आपके पास एक जनरल इंट्रो था. अब जी आपके पास ये दो साइड इफेक्ट्स हम लोगों ने डिस्कस कर लिए, दो लो पोटेंसी की ड्रग्स डिस्कस कर ली जिसके अंदर था आपके पास थायोरिडाजिन और क्लोरप्रोमाजिन. फिर आपके पास मीडियम पोटेंसी की ड्रग आ गई दैट वाज दी परफेनाजिन. अब आपके पास रहेगी हाई पोटेंसी की ड्रग. आपने अपनी ड्रग्स के निमोनिक्स अपने अकॉर्डिंगली बनाने हैं जो आपको याद रहे. जब फॉर एग्जांपल जो एक निमोनिक आपके पास है कि हैरी फाउंड टेस्टी पाइनएप्पल्स, टेस्टिंग पाइनएप्पल्स, टेस्टी पाइनएप्पल, आपकी मर्जी, आप भी जो मर्जी बना लो. हैरी H फाउंड F, टेस्टी T, पाइनएप्पल P, टेस्टिंग पाइनएप्पल, फिर T और फिर P आ गया. अब जी क्या है? H स्टैंड्स फॉर हेलोपेरिडोल.
دین آپ کے پاس آ جائے گی فلوفینازین, ٹرائفلوپیرازین, دین آپ کے پاس آ جائے گی پروکلورپیرازین, تھایوتھائزین, دین یو ہیو دی پائموزائڈ. یہ آپ کے پاس ڈرگز آ گئی. ڈرگس کے نام آپ کو میں یاد کرنے پڑیں گے, ایگزام میں لکھنے کو آ سکتے ہیں. جب میں جی آ جاتی ہوں اپنی فلوفینازین کی طرف, ٹرائفلوپیرازین کی طرف اور کلورپیرازین کی طرف, تو ان کے بارے میں آپ کی کیڈزن کی بک کے اندر مینشنز ہیں, دیز آر دی پائپرازین ڈیریویٹیوز. ٹھیک ہے, ڈیریویٹیوز کون سے ہیں یہ کیڈزن کے اندر ہی مینشن ہے. ٹھیک ہے, اگر میں تھایوتھائزین کی بات کروں, کون سا ڈیریویٹیو ہے, دیٹ از تھایوزینتھین ڈیریویٹیو, جبکہ آپ کے پائموزائڈ کے بارے میں لکھا ہے دس مسلینیس کی کیٹیگریز میں ہی آتے ہیں. ٹھیک ہے, مین چیز جو آپ نے یاد رکھنی ہے بچوں, ڈرگس کے سائیڈ افیکٹس, ان کے موڈ آف ایکشن سے یاد رکھنے ہیں, کیسے آپ کے ڈیزیز کو مینیج کر رہا ہے, یہ چیز آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب جی اگر میں بات کروں سب سے پہلے آپ کے ہیروپیریڈول کے اوپر, جو کہ ہائپوٹینسی کی ڈرگ ہے. اگر ہائپوٹینسی کی ڈرگ ہے اٹ مینز میں اس کو لو ڈوز میں استعمال کروں گی تو میرے پاس افیکٹ آ جائے گا. ٹھیک ہے, ابھی اس ڈرگ کے بارے میں مینشن ہے, this is a drug that will tightly bound to the dopaminergic neuroreceptors. آپ کے ڈوپامین ریسپٹرز جو آپ کے نروس سسٹم, آپ کے سی این ایس کے اندر پریزنٹ ہے, اس کے ساتھ جا کے یہ ڈرگ بائنڈ کر جائے گی. ہم لوگوں نے آلریڈی 5 پاتھ ویز ڈسکس کیے تھے, ڈوپامائنرجک پاتھ ویز جن کے بارے میں ڈسکس کیا تھا. 4 ایسے پاتھ ویز ہیں جو ہیومن بینگس کے اندر آئیڈینٹیفائڈ ہیں. 5th پاتھ واز ان دی ریٹس. ٹھیک ہے, اچھا اسٹل جی ہیروپیریڈول آپ کے پاس ڈرگ ہے جو اسٹل ان یوز ہے, پریکٹس میں ہے, اور اس ڈرگ کا جو میجر آپ کے پاس ADR ہے, سائڈ افیکٹ ہے, دیٹ اٹ ول ریزلٹ ان EPS, دیٹ از ایکسٹرا پیرامڈل سمٹمس, جو کہ موومنٹ ڈس آرڈرز ہیں. اوکے جی, اس کا جو فرسٹ پاس افیکٹ ہے ہیروپیریڈول کا وہ کم ہے. اس ڈرگ کے اوپر فرسٹ پاس افیکٹ کم ہوگا, جس کی وجہ سے ڈرگ کی جو سسٹمک بائیو اویلیبلٹی ہے دیٹ از 65%. ہیروپیریڈول جو کہ آپ کے ہائپوٹینسی ڈرگس کو ریپریزنٹ کر رہی ہے, اس کی سسٹمک بائیو اویلیبلٹی زیادہ ہے. اگر میں اپنے لو پوٹینسی ڈرگس کے بارے میں ڈسکس کروں, جو لو پوٹینسی کی ڈرگس ہیں اس کے اوپر فرسٹ پاس افیکٹ آتا ہے, جس کی وجہ سے لو پوٹینسی ڈرگس کی سسٹمک بائیو اویلیبلٹی از جسٹ 25 to 35%. اوکے جی, 25 to 35% آ گئی. ہیروپیریڈول سب کو کلیئر ہے یہاں تک؟ اچھا, دس ڈرگ ہیروپیریڈول جو کہ ہائپوٹینسی کی ڈرگ ہے, اٹ مینس آپ کی بک میں ٹھیک مینشن ہے کہ دس از مور پوٹنٹ ڈرگ. اگر نو ڈاؤٹ بھی سائڈ افیکٹس آئیں گے اگر آپ ڈوز بڑھاتے جائیں گے. بھئی ادھر آپ کی بک کے اندر مینشن ہے کہ آپ کے پاس جو ڈرگز مور پوٹنٹ ہیں, ٹھیک ہے, ضروری نہیں کہ ان کی وہ ایفیکیشیس بھی زیادہ ہوں. ٹھیک ہے, دین مور سلیکٹیو ایکشن ہے آپ کے ہیروپیریڈول کا. اب آپ کو یہ پوائنٹ آگے جا کے سمجھ آئے گا کہ بعض میرے پاس اینٹی سائیکوٹک ڈرگز ایسی ہیں جو ملٹیپل جو آپ کے نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں اس کو افیکٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے, تھوڑی دیر میں بھی یہ پوائنٹ ڈسکس کرتے ہیں. یہاں تک سب کو کلیئر ہے؟ ٹھیک ہے, اب جو نیکسٹ پڑھنے جا رہے ہیں دیٹ از 2nd جنریشن ڈرگس.